से सुनिए कि माँ की अजमत क्या है, क्योंकि सरकार ने कभी ये नहीं फरमाया कि अगर तुम्हारी माँ नमाज पढ़ती है तो उनके कदमों तले जन्नत है, अगर तुम्हारी माँ रोजा रखती है तो उनके कदमों तले जन्नत है, बल्कि मुतलकन बिला तखसीस इरशाद फरमाया कि माँ बाप के कदमों तले जन्नत है। माँ के कदमों तले जन्नत है तो बाप जन्नत का दरवाजा है। आंखें क्यों? माँ की अजमत, माँ का मकाम, माँ की शान समाप्त फरमाइए। कौन ऐसा बंदा है कि नमाज पढ़ने के बावजूद उनकी नमाज कबूल नहीं होती, मस्जिद बनवा लेने के बावजूद उनकी मस्जिद काम में नहीं आता, मदरसा बनवाने के बावजूद मदरसा काम में नहीं आता, हज करने के बावजूद उनकी कोई इबादत रब की बारगाह में काबिल कबूल नहीं? कौन ऐसा बंदा है? सुनिए तवज्जो से। हजरत मालिक बिन दीनार, चचा हजरत मालिक बिन दीनार, लोगों ने कहा, किसी ने कहा कि ये ताबई है, किसी ने कहा ये सहाबी है, मगर हुजूर आला हजरत इस तरफ तो गए हैं कि वह ताबई है। हजरत मालिक बिन दीनार, इनकी मजार शरीफ केरल में, ध्यान से सुनिए, इनकी मजार शरीफ, हामिद भाई इधर आके बैठिए, इनकी मजार शरीफ केरल में, तवज्जो से सुनिए, बहुत कीमती बात। हजरत मालिक बिन दीनार हज करने के लिए जा रहे हैं अपनी माँ के साथ, अपनी माँ के साथ कहाँ हज करने के लिए जा रहे हैं। घड़ी घड़ी माँ के कदम को चूमते हैं, घड़ी घड़ी माँ के कदम को चूमते हैं। माँ अर्ज करती है, बेटा क्यों बार बार कदम चूम रहे हो? माँ के कदमों तले जन्नत है, इसलिए माँ के कदम को बार बार चूम रहा हूं। अल्लाह अल्लाह। हजरत मालिक बिन दीनार अपने माँ के साथ हज करने के लिए जा रहे हैं, घड़ी घड़ी कदम को चूमते हैं, चूमते चूमते हज करने के लिए पहुंच जाते हैं। जब वहां पहुंचते हैं हज के अरकान अदा करते हैं, करने के बाद नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह अकबर। ईशा की नमाज से फारिग होने के बाद हजरत मालिक बिन दीनार अर्ज करते हैं, ओ परवरदिगार, यहाँ जितने लोग हज करने के लिए आए हैं तूने सबके हज को कबूल कर लिया होगा। ओ परवरदिगार, अगर हज को कबूल नहीं किया तो परवरदिगार सबके हज को कबूल कर ले। ओ परवरदिगार, ये लोग सिर्फ तुझे राजी करने के लिए यहाँ आए हैं, अपने माँ बाप, भाई बहन, रिश्तेदार, अजीज़ तारिफ, अपने बीवी, सबको छोड़कर, दुनिया को छोड़कर सिर्फ तुझे राजी करने के लिए आए हैं। मालिक बिन दीनार अर्ज करते हैं, तो कोई तवाफ में मशगूल है, तो कोई इबादत में मशगूल है, तो कोई कुरान खाने में मशगूल है, तो कोई हजरात मोहतरम सफा व मरवा के दरमियान चक्कर लगा रहे हैं। अल्लाह अल्लाह कुर्बान जाओ। मालिक बिन दीनार अर्ज करते हैं, दुआ मांगते हैं, ओ परवरदिगार सबके हज को कबूल कर ले। दुआ मांगने के बाद रात को सो जाते हैं, ख्वाब आ जाता है, ओ मालिक बिन दीनार एक बंदा है जिसकी मैंने हज कबूल नहीं किया। हमें बात तवज्जो से सुनिएगा, एक बंदा है जिसकी मैंने हज कबूल नहीं किया। अब हजरत मालिक बिन दीनार बिस्तर से उठते हैं, रोना शुरू कर देते हैं, बेतहाशा रोते हुए माँ के कदमों के साथ लग जाते हैं, माँ के कदमों तले चिपक जाते हैं और अर्ज करते हैं, अम्मी जान, रात को मैंने ख्वाब देखा है कि रब तबारक व तआला ने एक बंदे की हज को कबूल नहीं किया है, कहीं वो बंदा मैं ही तो नहीं हूँ। अल्लाह अल्लाह। मालिक बिन दीनार रोते रहते माँ अर्ज करती है, बेटा ऐसी कोई बात नहीं है। मालिक बिन दीनार अर्ज करते हैं, अम्मी जान, कहीं मुझसे तो नाराज तो नहीं है, कहीं मुझसे तो खफा तो नहीं है, अम्मी जान कहीं मैं गुनाह तो नहीं किया हूँ, अम्मी जान कहीं मैं तुझे नाराज तो नहीं किया हूँ। मार्च करती है, बेटा ऐसी बात नहीं है, तूने ऐसी कोई गलती नहीं की है। अच्छा जा बेटा, कुछ नहीं होगा। हजरत मालिक बिन दीनार रोते रहते हैं, फिर नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ने के बाद फिर रात को सो जाते हैं, मगर मालिक बिन दीनार रोते रहते हैं कि क्या पता अल्लाह ने एक बंदे की हज को कबूल नहीं किया, हो सकता है कि वो बंदा मैं ही तो नहीं हूँ। अल्लाह अकबर। हजरत मालिक बिन दीनार सो जाते हैं तो क्या होता है कि ख्वाब आ जाता है, ओ मालिक बिन दीनार, कल तक तो यही देखा था कि मैंने उसके हज कबूल नहीं किया, सुन ले मैंने उसकी कोई इबादत ही कबूल नहीं की है। अब और मालिक बिन दीनार ज्यादा परेशान हो जाते हैं, मालिक बिन दीनार और ज्यादा परेशान हो जाते हैं और बेतहाशा रोना शुरू कर देते हैं, आंखें लाल हो जाती है। अल्लाह अकबर। माँ के कदमों के साथ लग जाते हैं, अर्ज करते हैं, अम्मी जान मैं कहीं गुनाह तो नहीं किया हूँ, कल तक तो यही ख्वाब देखा था कि अल्लाह ने हज कबूल नहीं किया, लेकिन आज ख्वाब जो देखा, अल्लाह अकबर, अम्मी जान क्या बताऊं कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी कोई इबादत कबूल नहीं किया। अल्लाह अल्लाह। मालिक बिन दीनार रोते रहते हैं, खाना पीना
چھوڑ دیا ہے. ماں تسلیاں دیتی رہتی ہے مگر مالک بن دینار رونا بند نہیں کرتے کہ کیا پتا شاید کہ وہ بندہ میں ہی تو نہیں ہوں. اللہ اللہ. مالک بن دینار روتے روتے ایک دن گزر گئے, دوسرے دن گزر گئے, تیسرے دن گزر جاتے ہیں. اللہ اکبر. رات کو سوتے ہیں, مالک بن دینار کے خواب میں آ جاتا ہے, اور مالک بن دینار سن لے تو نے جس کے بارے میں نے جس کو بتایا, او مالک بن دینار سن لے وہ بندہ, او میرے بندے تو نے 3 دن روتے روتے گزار دیا ہے. او مالک بن دینار سن لے وہ تو نہیں ہے بلکہ بلخ کے رہنے والے محمد بن ہارون ہے جس کی میں نے کوئی عبادت قبول نہیں کی ہے. وہ کون ہے؟ محمد بن ہارون. کہاں کے رہنے والے؟ بلخ کے. وہ بھی حج کرنے کے لیے آئے ہیں. مالک بن دینار صبح کو اٹھتے ہیں, ماں کے قدموں کے ساتھ لگ جاتے ہیں. ماں عرض کرتی ہے اللہ اللہ بیٹا کیا خواب ظاہر ہو گیا. ماں کی دعا رد نہیں ہو سکتی. ماں نے دعا کی تھی اور پروردگار میرے بیٹے کا خواب ظاہر کر دے. بیٹا سوتا ہے, خواب ظاہر ہو جاتا ہے. ماں عرض کرتی ہے بیٹا کیا وہ معاملہ پیش آیا, بیٹا کیا وہ خواب دیکھا کہ اصل میں کیا ہے. بیٹا حضرت مالک بن دینار عرض کرتے ہیں امی جان وہ بندہ میں نہیں ہوں بلکہ بلخ کے رہنے والے محمد بن ہارون ہے جس کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی عبادت قبول نہیں کیا. ماں اللہ اکبر عرض کرتی ہے بیٹا اگر وہ کتنا بڑا گنہگار ہوگا. اللہ اکبر. ماں عرض کرتی ہے بیٹا وہ کتنا بڑا جواری ہوگا, وہ کتنا بڑا گنڈا ہوگا. اللہ اکبر. ماں عرض کرتی ہے آخر کار رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اگر کوئی شراب پیا اور توبہ کرے تو اللہ معاف کر دیتا ہے. اگر کوئی جوا کھلے اور توبہ کرے تو اللہ معاف کر دیتا ہے. اگر کوئی گناہ کرے اور توبہ کرے تو اللہ معاف کر دیتا ہے. مگر وہ کتنا بڑا گنہگار ہے کہ جس کی وجہ سے اس کی کوئی عبادت رب کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہے. اللہ اکبر. مالک بن دینار عرض کرتے ہیں ہو سکتا ہے امی جان وہ نماز بھی پڑھتا ہوں اور گناہ بھی کرتا ہوں, روزہ بھی رکھتا ہوں, گناہ بھی کرتا ہوں, زکات بھی دیتا ہوں, گناہ بھی کرتا ہوں, جس کی وجہ سے رب کی بارگاہ میں اس کی کوئی عبادت قابل قبول نہیں. ماں عرض کرتی ہے اچھا بیٹا جا اسے توبہ کروا کر کے آ. اللہ اکبر. وہ کیسا وہ کون سا ایسا گناہ ہے جس کی وجہ سے اللہ نے اس کی کوئی عبادت قبول نہیں کی ہے. اللہ اکبر. مالک بن دینار پوچھنے لگتے ہیں, ڈھونڈنے لگتے ہیں کہ بلخ کا قافلہ کہاں ہے. اللہ اکبر. اس وقت حاجی لوگ کم جایا کرتے تھے. مالک بن دینار پوچھتے اللہ اکبر قافلے کو پوچھتے رہتے ہیں کہ یہاں بلخ کا کوئی رہنے والا ہے یا بلخ کا قافلہ رہتا ہے. پوچھتے بلخ کے ایک شخص کے پاس پہنچ گیا اور پوچھا کیا یہاں بلخ کا قافلہ رہتا ہے. تو لوگوں نے کہا ہاں ہم سب بلخ کے رہنے والے ہیں. تو پھر مالک بن دینار نے عرض کیا کیا یہاں پر کوئی محمد بن ہارون کے نام سے کوئی شخص رہتا ہے. تو لوگوں نے کہا ہاں رہتا ہے. مالک بن دینار عرض کرتے ہیں کیا تمہیں ان کے بارے میں کیا عقیدہ ہے, تم ان کے بارے میں کیا جانتے ہو, وہ انسان کیسا ہے, وہ کتنا بڑا چور ہے, وہ کیسے ہے, ان کے عقیدے کے بارے میں ذرا بتاؤ تو صحیح. مالک بن دینار عرض کرتے ہیں لوگوں نے کہا او مالک بن دینار تو کیا کہنا چاہتا ہے, کیا چور یا گنڈا کہنا چاہتا ہے. سن لے محمد بن ہارون کے بارے میں اگر تو سننا چاہتا ہے تو اس وقت اگر کوئی اللہ کے مقرب بندے ہیں, اس وقت اگر کوئی اللہ کا ولی ہے, اس وقت اگر کوئی اللہ کا متقی اور پرہیزگار بندہ ہے تو وہ کوئی اور نہیں بلکہ محمد بن ہارون ہے. اللہ اکبر. جو ہی لوگوں سے مالک بن دینار نے یہ سنا تو اور پریشان ہو گئے کہ میں نے تو رات کو خواب میں دیکھا ہے کہ ان کی کوئی عبادت قبول نہیں ہوئی ہے, مگر لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ اللہ کے ولی ہے, یہ اللہ کے مقرب بندے ہیں. اس وقت اگر کوئی متقی پرہیزگار ہے تو وہ محمد بن ہارون ہے. معاملہ کیا ہے؟ مالک بن دینار نے عرض کیا اچھا لوگوں ذرا یہ تو بتاؤ کہ محمد بن ہارون ہے کہاں. تو لوگوں نے عرض کیا جاؤ دیکھو پرانی عمارت میں مل جائیں گے. مالک بن دینار پہنچتے ہیں تو ایک تمبو لگا کر محمد بن ہارون عبادت میں مشغول ہے. اللہ اکبر. عبادت میں دیکھ کر مالک بن دینار نے سوچا, مالک بن دینار وہاں سے لوٹے ماں کے پاس اور دل ہی دل میں خیال آتا ہے کہ میں نے تو سوچا تھا کہ بہت بڑا گنڈا ہوگا, بہت بڑا لفنگا ہوگا, بہت بڑا شرابی ہوگا, مگر یہ تو نماز پڑھ رہا ہے. اللہ اکبر. لوگ تو انہیں اللہ کا ولی بتا رہا ہے اور لیکن میں تو خواب میں دیکھا ہوں کہ ان کی کوئی عبادت رب کی بارگاہ میں قبول نہیں.
अल्लाह अकबर, माँ के पास आते हैं, माँ के पास आकर अर्ज करते हैं, अम्मी जान वो तो इबादत में मशगूल है। माँ अर्ज करती है, बेटा कल जाकर उसे माफ करवा देना। अल्लाह अकबर, सुबह होती है, पूरा दिन गुजर जाता है। शाम के वक्त मालिक बिन दीनार अर्ज करते हैं, अम्मी जान क्या इजाजत दे दो, उसे तौबा करवा दो। माँ अर्ज करती है, जा बेटा उसे तौबा करवा करके आ। अल्लाह अकबर, मालिक बिन दीनार माँ से इजाजत लेकर वहां पहुंचते हैं तो क्या देखते हैं, जो मोहम्मद बिन हारून के दरवाजे के करीब पहुंचते हैं तो क्या देखते हैं कि मोहम्मद बिन हारून इबादत में मशगूल है। अल्लाह अकबर, पूरी रात गुजर जाती है। मालिक बिन दीनार उस दरवाजे के सामने पूरी रात खड़े खड़े गुजार देते हैं और मोहम्मद बिन हारून पूरी रात इबादत में गुजार देते हैं। अल्लाह अकबर, जब सुबह होती है मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं, ओ मालिक बिन दीनार, ओ बंदे जरा ये तो बता कि मुझसे तेरा क्या काम है, मुझसे तेरा क्या रिश्ता है, मुझसे तेरा क्या ताल्लुक है कि तूने मेरी खातिर पूरी रात खड़ी खड़ी गुजार दी। आखिर क्या मामला है, क्या बात है, जरा बता तो सही। अल्लाह अकबर, मालिक बिन दीनार अर्ज करते हैं। मालिक बिन दीनार थोड़ा करीब आते हैं, आने के बाद उसके करीब बैठ जाते हैं। बैठने के बाद अर्ज करते हैं, क्या तुम्हारा नाम मोहम्मद बिन हारून है? वो कहते हैं, हाँ हाँ मेरा नाम मोहम्मद बिन हारून है। क्या तुम बल्ख के रहने वाले हो? वो अर्ज करते हैं, हाँ हाँ मैं बल्ख का रहने वाला हूँ। अल्लाह अकबर, मालिक बिन दीनार अर्ज करते हैं, और मोहम्मद बिन हारून एक बात बताओ। मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं, हाँ हाँ बताओ तो सही कि वो बात क्या है। अल्लाह अकबर, मालिक बिन दीनार अर्ज करते हैं, और मोहम्मद बिन हारून मैंने तो ख्वाब में देखा है कि तेरी कोई इबादत कबूल नहीं हुई है। अल्लाह अकबर, मालिक बिन दीनार को अर्ज करना था कि मोहम्मद बिन हारून के आंखों में आंसू आ जाते हैं। अल्लाह अकबर, बेतहाशा रोना शुरू कर देते हैं और अर्ज करते हैं, और मालिक बिन दीनार, हाँ हाँ मुझे मालूम है कि रब तबारक व तआला ने मेरी कोई इबादत कबूल नहीं की है। जो मोहम्मद बिन हारून ने अर्ज किया तो मालिक बिन दीनार ने अर्ज किया, और मालिक बिन दीनार ने कहा, और मोहम्मद बिन हारून जब तुम्हें इतना मालूम है कि मेरी कोई इबादत रब की बारगाह में काबिल कबूल नहीं है, तो तुम्हें यह भी मालूम होगा कि तुमने कौन सा ऐसा गुनाह किया है, तुमने कौन सी ऐसी खता की है जिसकी वजह से तुम्हारी कोई इबादत रब की बारगाह में काबिल कबूल नहीं है। वो गुनाह भी तुम्हें मालूम होगा, वो जुर्म भी तुम्हें मालूम होगा, वो खता भी तुम्हें मालूम होगा। और मोहम्मद बिन हारून जरा बता तो दे। अल्लाह अकबर, मोहम्मद बिन हारून के आंखों में आंसू आ जाते हैं। मोहम्मद बिन हारून बेतहाशा रोने लगते हैं। अल्लाह अकबर, मोहम्मद बिन हारून रोते रोते अर्ज करते हैं, अपनी सी कहानी किसे सुनाओ? मालिक बिन दीनार से अर्ज करते हैं, और मालिक बिन दीनार सुनना चाहता है तो सुन ले। मेरी माँ थी, जब मैं मेरी माँ के पेट में था मेरे वालिद मोहतरम इंतकाल हो चुके थे, मेरे वालिद मोहतरम इस दुनिया से गुजर चुके थे। हमें भाई तवज्जो चाहता हूँ। अल्लाह अकबर, मोहम्मद बिन हारून बयान करते हैं कि मेरी माँ ने अर्ज किया कि जब मैं माँ के पेट में था मेरे वालिद मोहतरम इंतकाल हो चुके थे, मेरे चचाओं ने, मेरे ताओं ने मेरे माँ का सहारा ना दिया। अल्लाह अकबर, मेरी माँ के मैके वालों ने भी सहारा ना दिया। मेरी माँ की एक झोपड़ी थी, मेरी माँ का कोई सहारा नहीं था। अल्लाह अकबर, मैं माँ के पेट में था। मेरी माँ औरतों की बर्तने कपड़े धो धोकर अपनी जिंदगी बसर करती थी। अल्लाह अकबर, हजरत मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं, मेरी माँ लोगों की बर्तने और कपड़े धो धोकर जिंदगी बसर करती थी। जब मैं पैदा हुआ मेरी माँ मुझे मुसल्ले में रख कर अल्लाह अकबर नमाज पढ़ती थी। नमाज से फारिग होने के बाद मुझे मुसल्ले पर सुला देती थी। सुलाने के बाद खुदाबंद के कुद्दुस की बारगाह में दुआ करती, और परवरदिगार मुझसे गरीबी को दूर कर दे, मुझसे गुर्बती को दूर कर दे, इस गांव से गुर्बती को दूर कर दे, इस गांव के तमाम लोगों को अमीर बना दे। अल्लाह अकबर, मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं कि मेरी माँ अल्लाह अकबर दुआ मांगती थी और मेरे लिए मुझे मुसल्ले पर रखकर दुआ मांगती थी। अल्लाह अकबर, मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं, और मालिक बिन दीनार एक ऐसा हुआ कि मैं भी मालदार बन गया, पूरे गांव वाले अमीर बन गए। लेकिन सुनो ओ मालिक बिन दीनार, जब मैं माँ की गोद में था अल्लाह अकबर, उस गांव में एक गुंडा रहता था। उस गुंडे ने एक दिन मेरी माँ की तरफ गलत नजर से देखा।
میری ماں کی عزت کے ساتھ کھیلنا چاہا. ایک دن ایسا ہو جاتا ہے کہ میں ماں کی گود میں ہوں, چھوٹا سا بچہ ہوں. اللہ اکبر. محمد بن ہارون عرض کرتے ہیں کہ ایک دن ایسا ہوتا ہے کہ پورا دن بارش ہو رہی ہے. اللہ اکبر. رات بھر بارش ہو رہی ہے. اللہ اکبر. حضرات محترم کیا بتاؤ, محمد بن ہارون عرض کرتے ہیں میں اپنی ماں کے گود میں تھا. میری ماں کی چھپڑ اڑ چکی تھی, گھر میں بارش ٹپک رہا تھا. اللہ اکبر. میری ماں پورا دن کھانا نہیں پکائی تھی, اس لیے کہ چولہا بھوک چکا تھا. میری ماں بھوکی تھی پر مجھے دودھ ضرور پلائی تھی. اللہ اکبر. محمد بن ہارون عرض کرتے ہیں میری ماں خود بھیگتی ہے پر مجھے سینے سے لگائے رہی. اللہ اکبر. کبھی اس کونے کی طرف تو کبھی اس کونے کی طرف, کیونکہ چھت پر میں گھر میں بارش ٹپک رہی تھی. اللہ اکبر. محمد بن ہارون عرض کرتے ہیں کیا بتاؤ, آدھی رات گزری. اللہ اکبر. اور میری ماں نے میری بات کو غور سے سننا. آج حضرات محترم اپنے ماں باپ کو انگلیاں دکھانے والوں میری بات کو غور سے سنو. ماں باپ کو گالیاں دینے والوں, ماں باپ کو جھڑکنے والوں, ماں باپ کو برا بھلا کہنے والوں, ماں باپ کے سامنے موبائل چلانے والوں میری بات کو غور سے سننا. اگر تمہیں پتھری ہو جائے, تمہیں رات بھر چین نہیں آتا, ارے جس ماں نے تمہیں 9 ماہ اپنی کوکھ میں رکھا تھا, اللہ اکبر, جس ماں نے تمہیں 9 ماہ اپنی کوکھ میں رکھی تھی, اس ماں سے پوچھو کہ کتنی تکلیف درد کا سامنا کرنا پڑی ہوگی. اللہ اکبر. چلتے چلتے ایک اور بات یاد آ رہی ہے. ایک شخص نے اپنی والدہ محترمہ کو 9 مرتبہ اپنے کندھے پر بیٹھا کر حج کروایا اور رب کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر عرض کیا, اور پروردگار کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا ہے؟ تو غیب سے آواز آئی, اور نادان 9 مرتبہ حج کروا کر تو یہ کہنا چاہتا ہے کہ میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا ہے. ارے نادان سن لے, جب تو پیدا ہو رہا تھا تیری ماں کو ایک درد کی جھٹکا آئی تھی, اسے جھٹکا کا حق تو ادا نہیں کر سکتا. سبحان اللہ. ابھی تو اسی جھٹکے کا حق ادا نہیں کر سکا. اللہ اکبر. ماں باپ کو اونچی آنکھوں سے دیکھنے والوں, اونچی آواز سے بولنے والوں ماں باپ کے سامنے میری بات کو غور سے سنو. محمد بن ہارون عرض کرتے ہیں ماں مجھے گود میں لیے بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ اکبر. کبھی اس کونے سے اس کونے کی طرف جا رہی ہے, خود بھیگ رہی ہے, مجھے سینے سے لگائی ہوئی ہے. آدھی رات گزرنے کے بعد وہ گنڈا میری ماں کے گھر داخل ہو جاتے ہیں. میری ماں کی عزت کے ساتھ کھیلنے کے لیے اندر آ جاتی ہے. او میری ماں بہنوں, وہ بھی مقدس ماں تھی, وہ بھی مقدس ہماری بہنیں تھی, وہ بھی اسلام کی شہزادی تھی. اپنی عزت بچانے کی خاطر بچوں کو چائے پائے پر رکھ دیتی ہے اور کونے میں چھپ جاتی ہے. اللہ اکبر. ماں کی ممتا تڑپ اٹھتی ہے. اللہ اکبر. کہ کہیں بچے کی اوپر بارش نہ ٹپکے کہ بچہ رونے لگے اور اس کی رونے کی آواز گنڈا سن لے, پھر میں تو عزت سے ہاتھ دھو بیٹھوں گی. اللہ اکبر. ماں کی ممتا تڑپ اٹھتی ہے, پھر بچوں کو سینے سے لگا لیتی ہے. گنڈا اندر گھس آتا ہے, ماں اللہ اکبر اس بچے کو لے کر 4 پائے کے نیچے بیٹھ جاتی ہے. اللہ اکبر. ماں پریشان ایک ہاتھ سے بچوں کے منہ کو بند کر لیتی ہے کہ کہیں ان کی آواز نہ نکل آئے کہ میں پکڑی جاؤں, میری عزت برباد ہو جائے. ماں ایک ہاتھ سے بچوں کو سینے سے لگا کر منہ دبا لیتی ہے. ماں کی ممتا طرف اڑتی ہے کہیں بچے کی سانس نہ رک جائے, کیا کیا جائے. ماں کی ممتا طرف اڑتی ہے. اللہ اکبر. ماں بے چین پریشان ہے. اللہ اکبر. ماں اپنے بچے کو سینے سے ایک ہاتھ میں دبا کر 3 ہاتھ پاؤں سے گائے بکریوں کی طرح چلنے لگتی ہے. چپکے سے دروازے کے قریب سے نکل جاتی ہے. اللہ اکبر. پورا دن بارش ہو چکا تھا. اللہ اکبر. بارش ہو رہی تھی. اب رات محترم کیا بتاؤ میرے دوست بزرگوں, جس کی وجہ سے گھٹنوں پر پانی لگایا ہوا تھا, وہ عورت جو زندگی بھر کبھی جنگل میں نہیں گئی تھی, اس بچے کی خاطر اپنی عزت بچانے کی خاطر بچے کو ایک ہاتھ سے دبائے 3 ہاتھ پاؤں سے گائے بھیڑ بکریوں کی طرح چلنے لگتی ہے کہ کہیں مجھے دیکھ نہ لے, کہیں میرے بیٹے کی آواز اس کے کانوں تک ٹکرا نہ جائے تو میری آواز کہ میری عزت سے وہ کھیلواڑ کر لے, میری عزت کو نیلام کر دے. اور میری بہنوں, میری ماں اور بہنوں, آج تمہاری شادی ہونے کے بعد تمہارے آستینے چھوٹے پڑنے لگتے ہیں, تمہارے سروں سے
दुपट्टे उड़ जाते हैं, दुपट्टे भी छोटे पड़ लेते हैं। अल्लाह अकबर। सुनो, वो भी हमारी मुक़द्दस माए थी, इस्लाम की शहजादी थी। वो अपनी इज्जत बचाने की खातिर एक घटनों पानी में एक हाथ से बच्चों को दबाकर गाय बकरियों की तरह घर से निकल पड़ती है। अल्लाह अकबर। चलते चलते जंगल में पहुंच जाते हैं। जंगलों में आज से 700-800 साल पहले की बात है। शेर, चीते, जानवरों की आवाज आती है, माँ की ममता तरफ उड़ती है। अल्लाह अकबर। मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं, मेरी माँ बारिश की वजह से भीग चुकी थी। हज़रात मोहतरम, जिस दरख्त के पार जाकर बैठी थी वहां पर भी बारिश ही हो रही थी, वहां पर भी बारिश के बूंदे टपक रहे थे। अल्लाह अकबर। मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं, मेरी माँ बिल्कुल गीले पड़ चुकी पर मुझे सीने से लगाए रखी, मेरी माँ थरथरा कर कांपने लगी। अल्लाह अकबर। सुबह होती है। मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं, मेरी माँ के पास चलने की ताकत नहीं रहती है, मेरी माँ के पांव ललखड़ाने लगती है, लेकिन किसी तरह से उस दरख्त से घर तो पहुंच जाती है, मगर जो ही चार पाए पर आकर सो जाती है, मेरी माँ बेहोश हो जाती, मेरी माँ बेहोश हो जाती है। कोई पुरसाने हाल नहीं, कोई उस बेवा का सहारा नहीं। मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं, मैं मेरी माँ के सीने में खेलता रहा, कोई एक चम्मच पानी पिलाने वाला नहीं है, उस बेवा का कोई सहारा नहीं, कोई पुरसाने हाल नहीं। अल्लाह की कुदरत देखो। हज़रात मोहतरम, सुबह बारिश बंद हो गई, गर्मी हवा चलने लगी, छप्पर तो उड़ चुका था, मगर अल्लाह की कुदरत देखो, जिसका कोई नहीं है उसका खुदा है। हज़रात मोहतरम, सूरज की गर्मी, सूरज की किरणें उस बेवा औरत के चेहरे पर जाकर लगती है, जो इस सूरज की किरणें उस मोहम्मद बिन हारून की माँ पर जाकर पड़ती है। माँ होश में आ जाती है, फौरन अपने बेटे मोहम्मद बिन हारून को सीने से लगा लेती है। अल्लाह अकबर। माँ को अपने बेटे से कितनी मोहब्बत होती है। हज़रात मोहतरम, मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं, एक दिन ऐसा हुआ कि क्या बताऊं, उसी गांव में उसी गुंडे ने एक और बेवा रहती थी, उस पर भी उसने गलत नजर किया, उसकी इज्जत के साथ भी खेलना चाहा। मामला ये हुआ कि एक दिन ऐसा हुआ कि उस बेवा औरत के घर वही गुंडा जाकर घुस गया। वह औरत अपनी इज्जत बचाने की खातिर चीखती चिल्लाती हुई निकल पड़ी। उस गुंडे को गुस्सा आ गया। उस गुंडे ने क्या कहा, अच्छा आज तो तू बच गई, तुझे इस तरह से जलील करूंगा ना कि पूरे गांव वाले तुझ पर ठोकेंगे। हज़रात मोहतरम, हर गांव में कुछ नशेरेल होते हैं, हर गांव में कुछ नशाखोर होते हैं, हर गांव में कुछ शराबी होते हैं, हर गांव में कोई ना कोई जुआरी होते हैं। उस गुंडे ने क्या किया, पैसा देकर दो गुंडों को खरीद लिया और क्या कहा, इस बेवा औरत को जलील करना है, इसके सर के बालों को मुंडवाना है, इसके गर्दन में, इसकी गर्दनों में जूतों के हार पहना के इसे घुमाना है। अल्लाह अकबर। वो तीन गुंडे एक दिन एक साथ होकर उसी बेवा औरत के घर पहुंच जाते हैं और खुद बहुत चिल्लाना शुरू कर देते हैं। लोगों का मजमा हो जाता है। वह औरत तो पहले से निकल पड़ती है, मगर खुद ब खुद चीखना चिल्लाना शुरू कर देते हैं। लोग आकर जमा हो जाते हैं। गांव के लोग आ गए, कहने लगे क्या बात है, क्यों हल्ला कर रहे हो? कहा ये औरत देख रहे हो, ये औरत जो जा रही है, इनके शौहर को इंतकाल हुए 7 साल हो गए, 7 साल से ये हमारे साथ गलत संबंध में रहती है, ये गलत ताल्लुक में रहती है, 7 साल से गलत काम कर रही है। जो ही गांव वालों ने सोचा, सबके दिमाग पिघल गए। लोगों ने कहा इतनी बदचलन औरत, इतनी गंदी औरत हमारे गांव में रहते हैं, इनके सर के बालों को मुंडवा दो, इनकी गर्दन पर हज़रात मोहतरम जूतियों के हार डालकर घुमाओ। अल्लाह अकबर। लोगों में आपस में हज़रात मोहतरम पंचायत किया जाता है। लोग आपस में बैठते हैं कि इस औरत की वजह से पूरे गांव बदनाम में पड़ जाएंगे, पूरा गांव बदनाम हो जाएगा। अल्लाह अकबर। सारे लोग बैठकर एक मशवरा करते हैं कि फैसला करने के लिए कौन आएगा। लोगों ने कहा वही मोहम्मद बिन हारून आएंगे, वही मोहम्मद बिन हारून आएंगे। अल्लाह अकबर।
ماں بڑی خوش تھی کہ میرا بیٹا مالدار ہو چکا ہے، فیصلہ کرتا ہے۔ محمد بن ہارون کو لوگ فیصلے کرنے کے لیے لے جایا کرتے تھے۔ اللہ اکبر، حضرات محترم، فیصلہ ہو گیا کہ محمد بن ہارون کو بلایا جائے۔ محمد بن ہارون کو لوگوں نے کہا، مشورہ ہو چکا، محمد بن ہارون کے پاس یہ خبر پہنچ جاتی ہے۔ اللہ اکبر، ماں بہت خوش تھی کہ میرا بیٹا پنچایت کر رہا ہے، میرا بیٹا جائز فیصلہ کر رہا ہے۔ ماں بڑی خوش تھی کہ اس بیوہ کا بیٹا آج پورے علاقے میں پنچایت کرتا ہے۔ آج یہ پنچایت کی طرح نہیں کہ جس کے پاس پیسہ ہوگا وہی ممبر مکھیا سرپنچ ہوگا، وہی آ کر فیصلہ کرے گا۔ پنچایت کا مطلب، فیصلے کا مطلب اس زمانے میں یہ تھا کہ جو متقی پرہیزگار نمازی بزرگ انسان ہوتا تھا اسی کے حق میں فیصلہ ہوتا تھا۔ حضرات محترم، محمد بن ہارون کی ماں بڑی خوش تھی کہ میرا بیٹا پنچایت کرتا ہے، میرا بیٹا فیصلہ کرتا ہے۔ حضرات محترم، وہ میٹر بھی محمد بن ہارون کے پاس آیا۔ اتنے میں وہ بیوہ عورت محمد بن ہارون کی ماں کے پاس پہنچ جاتی ہے اور عرض کرتی ہے، او بہن تو بھی بیوہ ہے، میں بھی بیوہ ہوں۔ بیوہ کی حقیقت کیا ہوتی ہے؟ بیوہ کو لوگ حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں، بیوہ کو لوگ ذلیل و خوار کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ سب سے حقارت کی نظر سے اگر کوئی لوگ دیکھتے ہیں تو وہ بیوہ کو دیکھتے ہیں۔ بیوہ کی کوئی عزت نہیں ہے، بیوہ کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ او بہن تو بھی بیوہ ہے، ایک بیوہ کی اہمیت کو، ایک بیوہ کی درد کو تو ہی سمجھ سکتی ہے۔ محمد بن ہارون کی ماں عرض کرتی ہے، او بہن کیا بات ہے؟ وہ بیوہ عرض کرتی ہے، بہن کیا بتاؤں، ایک گنڈا اس گاؤں میں رہتا تھا، اس نے جھوٹا الزام، جھوٹا تہمت مجھ پر لگا دیا ہے۔ او میری بہن، تو ایک بیوہ کی زندگی کو اچھی طرح سے جانتی ہے، میں اس طرح سے نہیں ہوں، میں نے کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا ہے، خدا کی قسم کھا کر کہتی ہوں، میں اس طرح کی عورت نہیں ہوں، میں بالکل پاک صاف عورت ہوں۔ او میری بہن تو بھی بیوہ ہے، میری بات کو سن لے، ورنہ میرے سر کے بالوں کو منڈا دے، ورنہ میری گردنوں پہ جوتیوں کے ہار پہنا کر گھما دے، یا چاہے تو مجھے مار دے، میری عزت تیرے بیٹے کے ہاتھ میں ہے۔ اگر تیرا بیٹا صحیح فیصلہ کر دیا تو میری عزت بچ جائے گی، ورنہ میں ذلیل و رسوا ہو جاؤں گی۔ محمد بن ہارون کی ماں عرض کرتی ہے، بہن میں بیوہ عورت کی زندگی کو اچھی طرح سے جانتی ہوں، کیونکہ میں بھی بیوہ ہوں۔ اللہ اکبر، محمد بن ہارون کی ماں اپنے بیٹے محمد بن ہارون سے بہت پیار کرتی ہے، بہت پیار دیتی ہے۔ اللہ اکبر، رات کو کھانا کھلا کر پیار سے سلاتے ہیں، صبح کو ہوتی ہے ماں عرض کرتی ہے، بیٹا تیرے لیے ایک چاند سی دلہن لانا پڑے گی، بیٹا تیرے لیے ایک چاند سی دلہن لانا پڑے گی۔ اللہ اکبر، ہر ماں کی خواہش ہوتی ہے۔ حضرات محترم، سمجھنے کی بات ہے، صبح کو ہوتی ہے ماں چولہا گرم کرتی ہے، روٹیاں بناتی ہے، بڑے پیار سے آواز دیتی ہے، بیٹا ہارون ادھر آ، بیٹا ہارون آ جا ناشتہ کر لے، بیٹا ہارون مجھے فخر ہے، گرو ہے کہ آج تو اپنی ماں کی دودھ کا حق ادا کر دے گا، بیٹا ہارون آ جا، آ جا بیٹا ہارون ناشتہ پی لے، ناشتہ کھا لے۔ بڑی پیار سے محمد بن ہارون کی ماں محمد بن ہارون کا ناشتہ کھلاتے ہیں، کھلانے کے بعد کہتے ہیں، بیٹا ہارون جا، آج تو کسی امیر کی مت سننا، اس بیوہ غریب کے حق میں فیصلہ کر دینا۔ اللہ اکبر، محمد بن ہارون فیصلہ کرنے کے لیے پہنچتے ہیں، فیصلہ وہ صحیح فرماتے۔ اتنے میں کچھ ان کے دوست لوگوں نے محمد بن ہارون کو زبردستی شراب پلا دیا، جس کی وجہ سے محمد بن ہارون غلط فیصلہ کر دیا، جس کی وجہ سے محمد بن ہارون غلط فیصلہ کر دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، محمد بن ہارون غلط فیصلہ کرنے کی وجہ سے اس عورت کے سر کے بال منڈا دیے جاتے ہیں، گردنوں پہ جوتوں کے ہاتھ پہنا کر گھمایا جاتا ہے۔ محمد بن ہارون گھر پہنچتے ہیں، ماں اپنے سر کے بالوں کو اللہ اکبر پکڑ کر زمین پر پٹک پٹک کر سر کو مار دیا، روتی ہے، او بیٹا محمد بن ہارون جا، تم میری
नजरों के सामने से निकल जा, तेरा मन हो शक्ल में देखना नहीं चाहती। उस औरत के नाजायज फैसला करने से पहले तूने अपनी माँ का गला दबाकर क्यों नहीं मार दिया? तूने अपनी माँ की गर्दन को दबोच क्यों नहीं दिया? तूने अपनी माँ के सर को मुंडा क्यों नहीं दिया? जा, मैं तेरा मनोहर शक्ल देखना नहीं चाहती, तुम मेरे घर से निकल जा। क्या तुझे इतना भी ख्याल नहीं आया कि मेरी वो आधी रात कि तुम्हें बचाने की खातिर पूरी रात भीगती रही तुम्हारी खातिर? अगर मुझे पता चलती, मालूम होती कि तुम मेरा इस तरह से नालायक बेटा होगा तो उसी दिन तेरा गर्दन दबाकर तुझे मार देती। क्या तुझे उस आधी रात के बारे में भी ख्याल नहीं आया कि मेरी वो आधी रात ऐसी गुजरी है कि लोगों की 100 साल की जिंदगी से भी बेहतर वो रात बदतर थी। अल्लाह अकबर, क्या वो तू आधी रात ही भूल गया है? जा, मैं तुझे दूर भी नहीं बख्शूंगी, तू मेरी नजरों के सामने से दूर हो जा। मोहम्मद बिन हारून कहते हैं, ओ मालिक बिन दीनार, क्या हो जाता है कि मेरे दिल में शैतान दाखिल हो जाता है। मैं अपनी माँ से कहता हूँ, ओ मेरी माँ, तू कैसी माँ है? ये बेवा औरत के चलते मुझे घर से निकल रहा है। अल्लाह अकबर, आज हमारी माँ बहनों के अंदर ये बात पाई जाती है, 1-2 रुपए कमा कर क्या लाके देते हैं। अगर बेटा ने कह दिया बेटा, अगर बाप ने कह दिया बेटा मोबाइल मत देख, मोबाइल को छोड़ खाना खा ले, मोबाइल फेंक कर मार देते हैं। अगर कह दिया बेटा ज्यादा फिल्म नहीं देखना चाहिए, कम से कम जुम्मे की नमाज पढ़ लो, तो कहता अच्छा पैसा देता हूँ ना, इसलिए पकड़ पकड़ करके बोलता है आज के बाद तेरा पैसा ही देना बंद कर दूंगा। आज के नौजवानों का हाल ये है हजरात मोहतरम कि बाप तो जमीन पर बैठे होते हैं और बेटा कुर्सी पर बैठा होता है। आज के नौजवानों का हाल क्या बताऊं मेरे दोस्तों बुजुर्गों, सुनो सुनो। मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हैं कि मेरे दिल में शैतान दाखिल हो गया, मैं अपनी माँ को हाथ से धकेल दिया। मेरी माँ जिस चूल्हे से रोटी बनाई थी उस चूल्हे पर जाकर गिर जाती है और मेरी माँ की रूह निकल जाती है। अल्लाह, मेरी माँ की रूह निकल जाती है। मोहम्मद बिन हारून अर्ज करते हो, मालिक बिन दीनार, मेरी माँ की रूह निकल गई। मेरी माँ जाते जाते ये कहती भी जा रही थी कि तुझे दूध भी नहीं बख्शूंगी। अल्लाह अकबर। मोहम्मद बिन हारून अपने जिस्म पर चादर पहने हुए थे, जिस्म से चादर हटाते हैं, मालिक बिन दीनार की आंखों में आंसू है। मोहम्मद बिन दीनार की आंखों से आंसू टपक रहे हैं। मोहम्मद बिन हारून की आंखों में आंसू है, रो रो कर बयान कर रहे हैं, अपने जिस्म से चादर हटाते हैं तो मालिक बिन दीनार क्या देखते हैं कि गर्दन में जंजीर है, जंजीर में एक हाथ लटका हुआ है। मोहम्मद बिन हारून रो रो कर अर्ज करते हैं, ओ मालिक बिन दीनार, देख ली यही हाथ है, इसी हाथ से मैंने अपनी माँ को धकेला था, यह हाथ मेरा कट चुका है। 40 साल से इस हाथ को गर्दन में लटका कर, इस हाथ को देख देख कर तौबा कर रहा हूं। 40 साल से वह हाथ सूख चुका था। मोहम्मद बिन हारून रो रो कर अर्ज करते हैं, और मालिक बिन दीनार, 40 साल से इस हाथ को अपने गर्दन में लटका कर तौबा कर रहा हूं, नमाज पे नमाज पढ़ रहा हूं, हज पे हज कर रहा हूं, मगर रब तबारक व तआला ने 40 साल गुजर गए हैं, अल्लाह ने मेरी कोई इबादत कबूल नहीं की है। ये अर्ज करते करते मोहम्मद बिन हारून बेहोश हो, मोहम्मद बिन हारून बेहोश हो जाते हैं। 40 दिन से हाथ को लटका कर तोबा नमाज, तोबा नमाज, तोबा नमाज, हज पे हज कर रहा, कोई इबादत रब की बारगाह में कबूल नहीं हो रही है। मालिक बिन दीनार रोते रोते घर पहुंचते हैं, अपनी माँ के पास पहुंचते हैं, माँ को सारा कहानी सुनाते हैं, सारा वाकया सुनाते हैं, माँ की आंखों में आंसू आ जाते हैं। मालिक बिन दीनार की माँ रो रो कर अर्ज करती है, खुदावंदे कुदूस की बारगाह में दुआ करती है, ओ
परवरदिगार मालिक बिन दीनार की माँ तुझसे दुआ की दरख्वास्त करती है। मालिक बिन दीनार दुआ करते हैं कि परवरदिगार मोहम्मद बिन हारून की इबादत को कबूल कर ले। रात हो जाती है, मालिक बिन दीनार सो जाते हैं, मोहम्मद बिन हारून सो जाते हैं। मालिक बिन दीनार के ख्वाब में आ जाता है, मोहम्मद बिन हारून के ख्वाब में आ जाता है। कहता ओ मोहम्मद बिन हारून, तेरे पास मेरा एक दोस्त आया था ना? मोहम्मद बिन हारून अर्ज करता हाँ आया था, मेरा एक वली आया था। कहा हाँ आया था। आज उसकी माँ ने तुम्हारे लिए दुआ की है, उस मालिक बिन दीनार की माँ की दुआ की वजह से जा मैंने तेरी सारी इबादत कबूल कर ली। सुभान अल्लाह। मेरी माँ बहनों, माँ बाप को छोड़कर जितनी इबादत कर लो, जितनी ही नमाज कर लो, जितनी ही ज़कात दे दो, जितनी ही बार हज कर लो, चाहे मस्जिद बनवा लो, चाहे मदरसा बनवा लो, अगर माँ बाप नाराज है तुम्हारी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं होगी। कोई इबादत रब की बारगाह में कबूल नहीं। एक हदीस सुना दो, कंजुल उम्मान, किताब का नाम कंजुल उम्मान, हिस्सा 22, सफा नंबर 666, मिशका शरीफ सफा नंबर 421। सरकार फरमाते कुल्लु ज़ुनूब युअख़्खिरु अल्लाहु तआला मा शाअ मिनहा इला यौमिल क़ियामति इल्ला उक़ूक़िल वालिदैन फ़ इन्नल्लाह युअज्जिलु लिसाइदि फ़िल हयाति दुनिया क़ब्लल ममात। रब तबारक व तआला बंदे के सब गुनाहों को जिस कदर चाहता है कयामत तक के लिए मौखर कर देता है, मगर माँ बाप के गुस्ताखी, माँ बाप के नाफरमानी क्या उसकी गुस्ताखी, उसकी नाफरमानी क्या उसकी सजा अल्लाह ताला मरने से पहले दुनिया में अता कर दे। कहां से